ना भी तो इस कायदे पे भाई बड़ी छितरोल करेंगे। तो मिर्जा साहब पर को नहीं वो पता चला कोई उड़ेगा तो क्या करेगा। बदनाम ना होंगे तो क्या नाम नहीं होगा। जी तो इसी फार्मूले के तहत ये चलते जी रहे। मैंने ना असिस्टेंट सर्जन साहब से बात करनी है मैंने। जी सर। ये अच्छा आमिर डार आप जी थोड़ा अपना तारुफ करवा दीजिए, आपका ताल्लुक जी जमात है। जी मैं लानत भेजता हूँ जमात अहमदिया के ऊपर। मेरा हाँ जी मेरा पर्सनली क्वेश्चन है असिस्टेंट सर्जन साहब के पास। अच्छा एक मिनट, आपका क्वेश्चन रद्द कादियानियत के मुतालिक है। जी मेरा रद्द कादियानियत के ऊपर भी है, नहीं वो रद्द कादियानियत के ऊपर तो नहीं है मेरा क्वेश्चन, ठीक है मेरा उसी के ऊपर है। मेरा उसकी मेरा क्वेश्चन है ना सर, देखिए ना मेरी मेरी ब्रॉड पे करना। एक मिनट रुके हाँ। आमिर डार, अगर आपका क्वेश्चन कादियानियत, ये ब्रॉड सिर्फ कादियानियत को ही डिस्कस करती है, अगर वो है तो वो आप करें। अगर आपका कोई पर्सनल जो क्वेश्चन है, मुसलमानों के ऊपर कुफर के फतवे लगा रहा है ये डॉक्टर सर्जन। चलिए ठीक है। अगर अच्छा। आपको, मैंने पहले कहा, अगर आपका कोई क्वेश्चन कादियानियत के मुतालिक है तो मेरे भाई आप वो इस ब्रॉड पे रख सकते हैं। अगर आपका कोई और इशू है तो वो जिस ब्रॉड पे भी, अगर वो किसी और ब्रॉड का इशू है या आपका पर्सनल इशू है, वो वहाँ जाके डिस्कस कीजिएगा। यहाँ पे तो भाई ये रद्द कादियानियत होता है, हम मुख्तलिफ मसालिक के लोग बैठे होते हैं, हम रद्द कादियानियत करते हैं, वही हमारा मौजू होता है। आपका कोई पर्सनल शायद मसला है तो वो जहाँ पे आपको असिस्टेंट सर्जन मिले वहाँ उनको पूछ लीजिएगा। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, ये जो आयत पेश करते हैं ना, ये जो अभी आपने भी पेश किया है, जी रूह। हाँ, यहाँ पे बात होती है रूह की, तो रूह को तो मौत आती नहीं। अगर इनका माना लो तो इनसे पूछो कि हाँ भाई रूह को मौत आती है, तुमने मौत का अगर माना लेना है तो ले लो। दूसरा बात, अगर तवफ़ा का माना मौत लेना है तो मौत का माना ले लो। सिर्फ हमें ये साबित कर दो कि आज तारीख जो है वो 10/14/2024 है, तो इस तारीख से पहले ईसा अलैहिस्सलाम वफात पा गए। कोई एक आयत साबित कर दो। तो वफा का माना मौत ले लो, जाओ, खुली छुट्टी है कादियानियों बिल्कुल को। ऐसे ही है। माजी का कोई माजी में सीगा यूज हुआ हो तो बता दें कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वफात पा चुके हैं। वो ना, मैं मौलवी साहब की बात सुन रहा था, उन्होंने कहा भी अल्लाह ताला ने सिर्फ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को उठाया है ऊपर, रफा इलै। तो अब उनके लिए आप अल्लाह को जाके बता दें कि कौन सा अल्लाह लफज इस्तेमाल करता तो आप मान लेते। आपने तो कहना था अल्लाह जो भी लफज इस्तेमाल करता, आप कहते हैं कि कोई और भी मिसाल दिखाओ। भाई अल्लाह ने सिवाय हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के और किसी को अल्लाह ने आसमान पे जिंदा उठाया नहीं। वो सिर्फ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को उठाया है जिंदा आसमान पे, और किसी को उठाया ही नहीं। तो आपको और मिसाल कहां से कोई देगा। आप जो भी अल्लाह लफज इस्तेमाल करेगा, आप ये कहेंगे कि अल्लाह ने ये जो लफज इस्तेमाल किया है ये कोई और भी मिसाल दे दो, भी और मिसाल कहां से कोई लाएगा। और फिर उन्होंने एक और बात की कि तवफ़ा का माना है पूरा पूरा लेना। तो सवाए ये माना हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पे पूरा पूरा लेना आता है कि जब कोई कहता है रूह लिया तो वो रूह पूरा लेना नहीं। कहीं और अगर जिस्म को उठाए, रूह को उठाए, वो पूरा लेना नहीं, पूरा लिया ये माना फिट ही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पे बैठता है कि उनकी रूह और जिस्म को पूरा लिया। तो वो अच्छी बात थी, मुझे अच्छी बात उनकी लगी। उन्होंने कहा कि अब ये मर्ज़ई जाके अल्लाह को बताएंगे कि अल्लाह आपने जब उनको उठाना था ना तो ये लफज इस्तेमाल करना था, फिर हम मान लेते। नहीं तो आपने तो कहना था एक और दलील दे, अल्लाह ने एक और बंदे को जिंदा अपने पास उठाया हो तो उसके लिए भी ये लफज इस्तेमाल किया हो। जी जी उस्मान भाई। बिल्कुल ऐसे। चलें, कोई कादियानी आया ना, वो उसने रट्टा लगाया हुआ था। अगर असल में कोई वाकई सर्फ व नहव को समझने वाला कोई बंदा है ना, उसके साथ गुफ्तगू बंदा करे इस हवाले से, तो खालिसतन जो है ना वो सिर्फ लफ्ज़ तवफ़ा के ऊपर गुफ्तगू कर ले और हमारा एक मुतालबा है उसको भी पूरा कर दे, और या फिर वो डायरेक्ट जो है ना वो अपना दावा करे और साबित करे कि ईसा अलैहिस्सलाम वफात पा गए। एक आयत भी, एक हदीस, एक आयत ये नहीं ला सकते। तो बस ऐਵੇਂ ही आम लोगों को फुद्दू बनाया है कि चलो जो नहीं जानते उनको पागल बना लेंगे हम। और दूसरा, ये ईसा अलैहिस्सलाम की हयात और वफ़ात, ये कादियानियों से हमारा कोई इख्तलाफी मौजू नहीं है। इख्तलाफ असल में मिर्ज़ा साहब की ज़ात है। उस मिर्ज़ा साहब की ज़ात जो है वो इस हवाले से कि उसने ऐन मोहम्मद होने का दावा किया और अपने दावे को मोड़ने के लिए, अपने दावे को साबित करने के लिए उसने ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ झूठ की निस्बत कर दी कि वो वफात पा गए हैं।
تو اپنا صرف دعویٰ ثابت کرنے کے لیے دیکھ، اب مرزا صاحب کا دعویٰ دیکھا جائے گا کہ اس نے جو دعویٰ کیا ہے اس دعوے میں وہ سچا ہے کیا، اس کے جو الہام ہیں وہ سچے ہیں کہ کیا وہ وہی عیسیٰ ابن مریم ہے جو جس کا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ دیکھا جائے گا، اس کی زندگی دیکھی جائے گی، اس کے جو عین محمد ہونے کے دعوے ہیں وہ دیکھے جائیں گے، اس کا کردار دیکھا جائے گا۔ یہ شخصیت متنازع ہے، نہ کہ عیسیٰ علیہ السلام کی ذات مبارک۔ تو آئے مرزا صاحب کو سب تو پہلے تو وہ بندہ جو قادیانی مانتے ہیں، قادیانی اس کو مانتے ہیں، وہ آئے وہ ایک اچھا انسان ثابت کریں، مہذب معاشرے میں رہنے والا ایک اچھا انسان ثابت کریں کہ ہاں یہ بالکل ایک انسان کہلانے کے لائق ہے۔ پھر اس کو وہ جو آہستہ آہستہ اس نے دعویٰ کیا کہ میں مناظر ہوں، پھر اس کو ایک مناظر ثابت کریں، پھر اس نے کہا کہ میں وہ مجدد ہوں، اس کو مجدد ثابت کریں، پھر آہستہ آہستہ اس کے دعویٰ مہدیت پہ آئیں، اس کو مہدی ثابت کریں، پھر آہستہ آہستہ آئیں جی اس نے مسیح کا دعویٰ کیا ہے، پھر اس نے کہا عیسیٰ ابن مریم کا دعویٰ ہے، پھر اس نے کہا میں محمد ہوں اور یہاں تک کہ محمد سے بھی افضل ہوں، پھر اس نے کہا میں خدا ہوں، اور پھر اینڈ پہ جب گرا تو جا کے کہا کہ میں گڈویا ہوں، اور پھر اینڈ پہ خود ہی اس نے رد کر دیا کہ میں انسان ہی نہیں ہوں، میں تو جائے نفرت ہوں۔ تو یہ سارے دعویٰ جاتے ہیں نا، یہ قادیانی آ کے ثابت کرے۔ پھر میرے علی شاہ صاحب کا کیا مطالبہ تھا؟ یہی مطالبہ تھا کہ تو کہہ رہا ہے کہ تفسیر لکھ، ادھر سے میں لکھوں، ادھر سے میں لکھتا ہوں، ادھر سے تو لکھے گا، تو کیا اس سے کیا ہوگا؟ جو تو نے دعویٰ جات کیے ہیں اس کو آ کے تقریر میں آ کے مائک پہ آ کے عوام میں آ کے ثابت کرے کہ ہاں کہ بالکل میرا یہ دعویٰ ہے اور اس دعوے میں میری سچائی یہ ہے۔ سچائی کیا ہے جی؟ تمہارا ایک بھی الہام، تمہاری ایک جو وہی تم نے گڑھی ہے وہ تیرے اوپر ہی جو ہے وہ پلٹی ہے۔ جیسے اس وقت کے لوگ علماء جو حضرات تھے، اور بالکل ہندو علماء نہیں، میں ہندو جو تھے، ہندو کہتے تھے کہ یہ وہ ہے شخص مرزا قادیانی کے جس کے منہ سے جو بات بھی نکلتی ہے اس کے الٹ ہو جاتی ہے۔ وہ ساتھ انہوں نے منحوس کا لفظ استعمال کیا تھا، چلو قادیانیوں کو دل نہ دکھے، میں یہ اس لیے نہیں کہہ رہا، بلکہ لکھا یہی ہے کہ اس کے منہ سے جو بات نکلتی ہے وہ اس کے الٹ ہو جاتی ہے۔ تو جو خدا کی طرف جھوٹ باندھے، بہتان باندھے، اور پھر وہ دعویٰ کرے کہ میں ایک مسلمان ہوں، سب سے پہلے تو نیک انسان ہی ثابت کرے، مسلمان تو دور کی بات ہے، مسلمان ہونا تو مرزا صاحب کا۔ عثمان بھائی ایک جی اور جی بندہ ہے، وہ آپ کو نا یہ جو آپ کا السلام والا چیلنج ہے عثمان بھائی کرنے کے لیے ریڈی ہے، تو اگر آپ کے لیے ریڈی ہے اوپر آپ ریڈی ہیں پھر عثمان بھائی آپ نے جو چیلنج کیا ہے اس کا لب لباب مجھے یہ سمجھ آیا ہے کہ یہ پہلے چاند پہ جائیں، وہاں پہ بیج بوئیں، پھر فصل کاٹیں، پھر فصل کو دانے نکالے گندم کے، وہ نیچے لے کے آئیں، ان کو پیس کے لقمہ بنا کے آپ کے منہ میں دیں۔ اچھا جی عثمان بھائی، یہ نا عدنان صاحب ہے نیچے، یہ آپ کے چیلنج کو آ کے اوپر پورا کریں گے پھر حضرت، لیکن وہ صرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حیات و ممات پہ وہ بات کریں گے، حیات و وفات حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی، تو وہ پھر ارے ہمارے کھلا چیلنج ہے، آ جائیں جس مرضی موضوع پہ بات کرنا چاہیں آ جائیں۔ وہ پھر لیکن وہ پھر اگر آپ نے یہ پھر قاعدے کا نہیں آپ نے پوچھنا مرزا صاحب کا کہ یہ قاعدہ، کیونکہ ظاہر ہے اس کا ان کے پاس جواب نہیں ہونا، پھر وہ بات نہیں کر سکیں۔ ہاں جی ہاں جی ٹھیک ہے، آ جائیں جی عدنان صاحب، آپ آ جائیں اوپر، ظاہر ہے آپ سے وہ قاعدہ یہ والا مرزا صاحب والے قاعدے کا یہ جواب نہیں دیں گے، ویسے آگے چلیے آ جائیں عدنان صاحب، آ جائیں۔ ایک ہی آیت ہماری طرف سے آئی پیش کریں گے، ہم پیش کریں گے، چلو ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ تم ثابت کر دو، ہم ثابت کریں گے، ایک آیت پیش کریں گے اور قرآن اور حدیث سے باہر نہیں جائیں گے، آ جاؤ صرف ایک آیت۔ اب مرزا صاحب کی عزت کا سوال ہے، آ جائیں اوپر، بچا لیں آ کے مرزا صاحب کی عزت، دیکھیں ان کا فارمولا سامنے سر عام۔ مرزا صاحب کی عزت کا سوال ہوتا تو سدھو صاحب نا یہ صرف و ناف سے دکھا جاتے ہمیں۔ انسان کو نا کم سے کم سڑے بازار چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ دیکھیں عابد بھائی، مرزا صاحب کو بچانے کے، آج مرزا صاحب کو بچانے کے لیے کوئی قادیانی میدان میں نہیں آ رہا سر، دیکھیں میں کہتا ہوں کہ اگر مرزا صاحب کو بچانے کے لیے تو حکیم نور الدین صاحب بھی آگے نہیں آئے تھے، انہوں نے بھی کہا تھا کہ بھائی جس نے غلط کیا ہے وہ چھتر کھائے گا، میں نے کوئی غلط نہیں کیا، میں کیوں چھتر کھاؤں؟ آج سڑے عام مسلمان کر رہے ہیں، سڑے عام مسلمان دعوت دے رہے ہیں، لیکن کوئی قادیانی آ کے مرزا صاحب کے اس دعوے پر دلیل دینے کے لیے تیار نہیں۔
ब्राइट असल में ना किसी चीज़ का इल्म ना हो साहिल भाई, किसी चीज़ का इल्म ना हो, इंसान कह देता है कि मैं इसके ऊपर तहकीक करूँगा। जी जी सर। बंदा 10 बार गुफ्तगू करे, कहे कि ये कायदा है, ये मिर्ज़ा साहब ने कहा है कि ये इल्म नहव में सरी कायदा माना गया है, ये कायदा कहाँ पे माना गया है, कहाँ पे ये लिखा गया है। चलो अगर नहीं हवाला मौजूद है ना, तो इंसान कह देता है कि यार मैं इसका तहकीक इसके ऊपर करूँगा, मैं आपको जवाब नेक्स्ट टाइम दूंगा, आप मेरे से वक़्त तय कर लें। एक मुसलमान भी उसके बाद बोलेगा नहीं कि भाई उसने ये बात किया कि मैं तहकीक करके इसका जवाब ले आऊँगा। आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, किसी ना किसी दिन तो वो तहकीक करके इसका जवाब ढूंढने की कोशिश करेगा ना। लेकिन ये वो लोग हैं, बड़े लोग ना पहले हमसे ये वादा करके गए हैं, नहीं आए आज तक। ये जवाब भी हमें कह के गया हुआ है कि मेरे पास इसका जवाब नहीं है, मैं लेके आऊंगा। वो क्या ट्रूथ सीकर भी हमें ये कह के गया हुआ है। और उसके अलावा आबिद भाई और वो कौन था हाँ वो जो मंसूर यूके, वो भी कह के गया हुआ है कि ठीक है मैं इस कायदे पे आपको जवाब ला के दूंगा। तो कोई नहीं, जब मिलते हैं पूछते हैं तो कोई नहीं, जवाब ही नहीं देती कोई। अब आज एक और बंदा चला जाना था, हाथ से ही जाना था। इसीलिए तो अब इन्होंने यही बेहतर समझा है कि ऐसा जाने से बेहतर है खामोश हो जाओ। हाँ जी, ये फिर बाद में अच्छा बाद में असल में ना उस्मान भाई मुसलमान बाद में ये जहाँ भी मिलते हैं ना दूसरी ब्राड पे भी उनको पूछना शुरू कर देते हैं कि यार बताओ वो जो फार्मूला मिर्ज़ा साहब ने लिखा हुआ है उसका हवाला मिला है आपको। वो फिर बेचारे, ये भी तो गलत बात है। साहिल भाई, ये मिर्ज़ा साहब ने कितनी मेहनत करके ये कुलिया बनाया होगा, उनका एक इल्हाम काफ़ी है इस कुलिये कायदे सब कुछ को बर्बाद करने के लिए, रद्द करने के लिए। आबिद भाई, मिर्ज़ा साहब का अपना ही इल्हाम। आबिद भाई, उन्होंने कितनी मेहनत से ये फार्मूला बनाया होगा, मगर इन लोगों को इस कायदे की कुछ भी परवाह नहीं। ये क्या बात हुई? मिर्ज़ा साहब कहते हैं इन लोगों को इस कायदे की कुछ भी परवाह नहीं। ये देखें ना, कायदा हम सामने लगा के बैठे होते हैं। राय खरल साहब आके इस कायदे का, राय खरल वैसे ना सही नॉलेजेबल बंदा है, वो इस कायदे का जवाब शायद आबिद भाई आपको दे देगा।